अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी, तो सबसे पहले एक छोटी सी क्लैरिफिकेशन, कुछ स्टूडेंट्स ने मैसेज किए कि जी ये लेसन तो मदीना अरबिक बुक की किताब नंबर 2 पर है, आप इसको 3 लिख रहे हैं। तो उनके लिए ये इंफॉर्मेशन है कि मैं जिस किताब से पढ़ा रहा हूँ वो 8 हिस्सों में है, 8 हिस्सों में तकसीम है। तो ये उसका हिस्सा नंबर 3 चल रहा है। इंशाल्लाह ये चलता रहेगा और हम 8 के 8 हिस्से इसके मुकम्मल करेंगे। सो वो जो इंग्लिश में तकसीम की गई 8 हिस्सों पर गुड वर्ड रीडर्स हैं कि इस तरह की कोई कंपनी है जिन्होंने इसको तकसीम किया है। तो बेसिकली मैं उनके फॉर्मेट को फॉलो कर रहा हूँ। तो अगर आपको ये, आप किताब नंबर 2 का ये तीसरा या चौथा सबक है, जबकि जो हमारी तरतीब है उसमें ये किताब नंबर 3 का तीसरा सबक चल रहा है और आज ही हम चौथा भी कर लेंगे इंशाल्लाह। तो मिस स्टूडेंट्स को बुलाइए। जी सर। एमन आप आइए। एमन। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, अलबत्ता गिनती के बारे में मैं थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देता चलूं तो यस, मिस राफे वाज राइट कि जो 2 हिस्से होते हैं आखिरी उनमें मुताबिकत होती है, पहला उसके रिवर्स होता है। सो ये अगर तालिबा महदूद जो है ये मुअन्नस होगा तो उसका जो पहला अदद है वो मुज़क्कर होगा, उसके रिवर्स होगा। अलबत्ता जो सेंटर वाला है इन दोनों में मुताबिकत पाई जाएगी और मुज़क्कर की सूरत में ये इसका जो अदद होगा वो रिवर्स होगा और जो सेंटर वाला है वो उसको फॉलो करेगा, यानी सलासा अशरा तालिबन। और अगर इसी तरह यहाँ पे हम तालिबतन करेंगे तो हो जाएगा सलासा अशरता तालिबतन। बस इतनी सी बात है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मादूद को तमीज कहते हैं, ये इसी तरह रहते हैं। और कुरान मजीद में जहां आपको ये नजर आएंगे अहादीस मुबारका में, तो बस आपने कौन सा कायदा ज़हन में रखना है वो ये कि मादूद क्या है, इसकी जिन्स क्या है, और फिर आपने उसके अदद की जिन्स को देख लेना। अच्छा, अगर यहाँ पर मुज़क्कर है तो ये मुअन्नस होना चाहिए, उससे आपको पता चल जाएगा कि ये मुज़क्कर था। स्टोरी एंड। इंशाल्लाह ये आहिस्ता आहिस्ता आपको चीजें खुद ही आपके सामने आ जाएंगी, तो इस पे ज्यादा ज़हन दौड़ाने की जरूरत इतनी नहीं है। सो आइए आगे चलते हैं। इकरा अल अमसिला सुम्मा हव्विल अल जुमल अल आतियत अला क़िरारिहा मुस्तअमिलन इस्म तफ़दील। ओके जी, इसमें तफसील हम पढ़ चुके हैं। इसमें क्या है, इस एक्सरसाइज में उन्होंने हमें एक जुमला दिया है, जैसा कि मोहम्मदुन तालिबुन हसनुन, मोहम्मद एक अच्छा तालिब इल्म है। बाद में उन्होंने क्या किया है कि पूरे जुमले के आखिर में एक इजाफा किया है, वो है फिल फसली। अब जब फिल फसली है तो फिर हमें इसको सुपरलेटिव करके लाना है। उसका तरीका क्या होगा, इसको आप बनाएंगे मुजाफ, मुजाफ, और वो भी कैसा, इस्म तफजील का। ठीक है सिस्टर, सुन रही हैं आप? जी जी जी। और इस दूसरे हिस्से को आपने मुजाफ इलैह बना देना है मजरूर करके। सही है? जी। जरा वाहिद बताएं नकीरा का तालिबुन हसन उनको कैसे इस तरह बनाएंगे। अहसनु तालिबिन। ठीक है, बैतुन जमील को कैसे बनाएंगे। अजमलु बैतिन। गुड। तालिबतुन सगीरतुन को कैसे बनाएंगे। असगरु तालिबतिन। गुड। गुरफतुन सगीरतुन को कैसे बनाएंगे। असगरु गुरफतिन। गुड। लाइबुन हसन उनको कैसे बनाएंगे। दोबारा बताइए। अहसनु। गुड। चलें यहां से आप शुरू करें। पहले आप जुमला पढ़ेंगी, हाज़िही गुरफतुन सगीरतुन, ये एक छोटा कमरा है। फिर आगे यहाँ पर जुमला बनाएंगी इसको इस्तेमाल करते हुए, हाज़िही असगरु गुरफतिन फी बैतिना, ये सबसे छोटा कमरा है हमारे घर में। इस तरह से जी। आपने जुमला बनाना है। चलें जुमला नंबर 2 पर आए। बिलालु लाइबिन हसनुन। एक बिलालु एक मिनट अहसनु सिस्टर, लाइबिन। सिस्टर आपने लाइबिन क्यों पढ़ा है। लाइबुन। ठीक है। बिलालुन लाइबुन हसनुन। बिलालुन अहसनु लाइबिन फी फरीकिना। जी, तर्जुमा। बिलाल खिलाड़ियों में से सबसे अच्छा खेलता है हमारी
ٹیم میں سے. دیکھیں بلال ہمارے ٹیم میں سب سے اچھا کھلاڑی ہے. کھلاڑیوں میں سے سب سے اچھا کھیلتا ہے. دیٹ از ٹو لانگ. جی ٹھیک ہے. جی جی دیکھیں سب سے اچھا کھیلتا ہے, یہ تو پورا فیل بن گیا, آپ کو یہاں فیل لانا پڑے گا. اوکے آگے پریکٹس جی کریں. جملہ پڑھیں, پہلے مجھے اس پہلے جملے کا ترجمہ بتائیں. پہلے اس حصے کا ترجمہ ضرور کریں, پھر آگے دیکھتے ہیں. یاسر رجل فقیر. یاسر ایک فقیر آدمی ہے. غریب آدمی. یا غریب آدمی ہے. یاسر افقر رجل فی قریتنا. قریتینا. جی قریتنا. یہ زیر لگی ہوئی ہے ادھر کر کے. اوکے پڑھیں, ترجمہ بتائیں کیا کیا. یاسر سب سے غریب آدمی ہے ہماری بستی میں. ویری گڈ, ایکسیلنٹ. ناؤ اوکے نیکسٹ. حاضی ساعت رخیصت. یہ ایک سستی گھڑی ہے. حاضی ارخص ساعت فی السوق. ویری یہ گڈ, سب سے زیادہ سستی گھڑی ہے بازار میں. ویری گڈ, ایکسیلنٹ. ہاذا درس سہل. یہ ایک آسان سبق ہے. ہاذا اسہل درس فی الکتابی. یہ سب سے زیادہ آسان سبق ہے کتاب میں. ٹھیک ہے. الدکتور زکریا طبیب شہیر. زکریا ایک مشہور ڈاکٹر ہے. الدکتور زکریا اشہر طبیب فی بلادنا. زکریا ایک سب سے زیادہ مشہور ڈاکٹر ہے ہمارے شہر میں. گڈ. الازہر جامعۃ قدیمۃ. الازہر ایک پرانی یونیورسٹی ہے. گڈ. الازہر اقدم جامعات فی العالم. ازہر پرانی یونیورسٹیوں میں سے ہے ہمارے عالم میں. جی یوں کہیں گے عالم میں اقدم عالم میں جامعۃ سب سے پرانی یونیورسٹی ہے. فی العالم. جی الاستاذ نعمان مدرس حسن. مدرس. مدرس حسن. نعمان وہ سب سے اچھا ٹیچر ہے. نعمان ایک اچھا استاد ہے, سب سے اچھا نہیں. جی نعمان ایک اچھا استاد ہے. الاستاذ نعمان احسن مدرس فی المدرسۃ. نعمان سب سے اچھا استاد ہے اسکول میں. ھذا درس صعب. یہ ایک مشکل سبق ہے. ھذا اصعب درس فی الکتابی. یہ سب سے زیادہ مشکل سبق ہے کتاب میں. ھذا فصل واسع. یہ ایک بڑی کشادہ کلاس ہے. ھذا اوسیع فصل فی الکلیت. دیکھیں ایک منٹ, افعلو کے وزن پر ڈالیں واو سین عین. افعلو, افعلو کیا بنے گا؟ اوسع. سعو. اوسع. جی وزن پر ڈالیے نا. اوسعو. اوسع فصل فی الکلیت. یہ اوسع فصل سب سے کشادہ کلاس ہے کالج میں. کالج میں. ویری گڈ, thank you very much, very good, excellently delivered. Okay Miss Nadia, next student. گلفشا آپ آئیے. اقرأ المثالين ثم اربط بين كل جملتين فيما يلي مستعملا لكن واعلم ان لكن من اخواتي. اوکے سسٹر, مجھے اس 6 نمبر میں ذرا فعل امر بتائیے کتنے ہیں؟ اس میں تو اقرا ہے. گڈ. اربط. اوکے گڈ ہو گیا. عالم. او ایکسیلنٹ, آپ کو تو 100 نمبر پورے.
3 اس میں فعل امر ہیں. گڈ. اچھا یہ والا ہے باب فتح سے, اس کا ماضی مضارع بتائیں. کاف والا جی کاف را حمزہ. ماضی مضارع بتائیں باب فتح سے. کاف فتح سے فتح یفتحو ہوگا. اقرا یقرؤ. اقرا یقرؤ. سسٹر یہ اقرا نہیں ہوگا, قرأ یقرأ. یہ تو امر کے لیے آیا ہے حمزۃ الوصل. قرأ یقرؤ. اوکے یہ اس کا مادہ ہے را با تا اور باب ہے نون. اب بتائیے. ربطہ یربطو. ویری گڈ. اس کا مطلب ہوتا ہے جوڑنا. کیا مطلب ہوتا ہے؟ جوڑنا. جوڑنا, تعلق قائم کرنا. اوکے یہ ہے باب سین سے, اس کا ماضی مضارع بتائیں. علیما یعلم. علم یعلم. گڈ. اچھا یہ المثالین مجرور ہے یا منصوب ہے؟ یہ منصوب ہے سر, یہ مفعول ہے نا. ویری گڈ. تو یہ اس کا معنی کیا ہے؟ ایک مثال, 2 مثال, بہت ساری مثالیں؟ دو مثالیں. ویری گڈ. مثنیٰ کا صیغہ ہے. جی یہ کلی مجرور کیوں ہے یہ بتائیے. کلی یہ جی بینا کا مضاف ہے. ویری گڈ. بینا کا مضاف ایکسیلنٹ. ماشاء اللہ آپ تو سب ماہر ہو گئے ہیں. اوکے چلیں. تو انہوں نے کیا کہا ہے کہ لاکنہ کا استعمال کرنا ہے. یہ خالی جگہ دی گئی ہے, اس میں لاکنہ ڈالنا ہے. اور لاکنہ تبدیلی کیا کرتا ہے یہ بتائیے. جی وہ اس کو نصب کر دیتے ہیں مبتدا کو. مبتدا کو نصب کرتا ہے. اب جملہ پڑھ کے لاکنہ لگا کے ترجمہ کرتی جائیں. جی الطلاب کثیر الفصل صغیر. نہیں آپ ڈائریکٹ لاکنہ لگاتی جائیے. اوکے الطلاب کثیر لیکن الفصل صغیر. اچھا لاکنہ الفصلہ نہیں ہوتا, ملا کے پڑھنا ہوتا ہے. لاکن الفصلہ. لیکن الفصل صغیر. اسٹوڈنٹ زیادہ ہیں لیکن کلاس چھوٹی ہے. گڈ. حامد مشتاق لیکن صدیقہ کسلان. حامد محنتی ہے لیکن اس کا دوست سست ہے. ویری گڈ. محمد طویل لیکن حامدا قصیر. محمد لمبا ہے لیکن حامد چھوٹا ہے. آمینۃ مجتہدۃ لیکن اختہا کسلا. آمینہ محنتی ہے لیکن اس کی بہن سست ہے. گڈ. حاضر درس طویل لیکنہ سہل. ویری گڈ. لاکنہ. یہ سبق لمبا ہے اور وہ چھوٹا, لیکن وہ چھوٹا. سیارتی قدیمۃ لیکنہا قویۃ. میری گاڑی پرانی ہے لیکن وہ طاقتور ہے. اچھا ایک اور چیز یہاں پر آپ کو ایک اور چیز بتاتا جاؤں. ابھی آپ نے انا استعمال کیا. اچھا انا سے پہلے ایک لام بھی آتا ہے. انا سے پہلے کیا آتا ہے؟ ایک سے پہلے نام اس کو کہتے ہیں لی انا, لیکن وہ انا لی انا ہو جاتا ہے, انا نہیں بناتا وہ. لی انا کیا ہے؟ لی انا. اس کا مطلب ہوتا ہے کیونکہ. کیا مطلب ہوتا ہے؟ کیونکہ. لام میں جر آ کے انا کے ساتھ ایڈجسٹ ہوتا ہے تو لی انا. یہاں پہ اگر آپ لگا دیں نا سیارتی قدیمۃ لانہا قویۃ, میری گاڑی پرانی ہے کیونکہ وہ مضبوط ہے. تو یہ ایک اضافہ ہے جو آج کے نیکسٹ لیکچر میں آنے والا ہے کہ انا کے ساتھ لام اگر لگ جائے تو بن جاتا ہے مطلب کیا؟ کیونکہ. ویری گڈ. چلیں آگے کنٹینیو کریں. انا اور اخواتها سب کے ساتھ لیں گے سر. یہ لام نہیں وہ لام صرف انا کے ساتھ آتا ہے بس. صرف انا کے ساتھ آتا ہے. جی ٹھیک ہے. اخی متزوج لیکن انی ازول. نہیں سوری لیکنی ازول. لاکنی. میں میرڈ ہوں نہیں میرا بھائی میرڈ ہے لیکن میں ان میرڈ ہوں. ویری گڈ. ابراہیم فقیر لیکن
अम्महु गनीउन जिद्दन, मेरा वो इब्राहिम फकीर है लेकिन उसके चचा बहुत अमीर हैं। गुड। बैतुका जमीलुन जिद्दन इन लाकिन्नहु सगीरुन, तुम्हारा घर बहुत खूबसूरत है लेकिन वो छोटा है। वेरी गुड। आगे जी, इक़रा अल मिसालैन सुम्मा अदखिल का अन्ना अलल जुमल लातियत इल्मन बिअन्ना का अन्ना मिन अखवाती इन्ना। तो का अन्ना इस्तेमाल कराना है। अब वो आपसे प्रैक्टिस करवा रहे हैं कि गोया के तो जुमला क्या, मन हादल फता, ये नौजवान कौन है, का अन्नहु अखू का, लगता है तुम्हारा भाई है, गोया के तुम्हारा भाई है, लगता है तुम्हारा भाई है। मन हादी तिफलतु, ये बच्ची कौन है, का अन्नहा उख्तु का, शायद तुम्हारी, गोया के तुम्हारी क्या है, बहन है, लगता है कि तुम्हारी बहन है। ओके, इस तरह हुआ जमीलू का, वो तुम्हारा साथी है, या तबीबतुन, वो डॉक्टर है, हम तुल्लाबुन, वो तालिब इल्म है, अंत मरीजुन, तुम मरीद हो, हुआ मुदर्रिसुन जदीदुन। अब इसके अंदर का अन्ना लगा के हम क्या निकालेंगे, हमारे पास तो जुमला ही नहीं है का अन्ना लगाने के लिए, क्या लगाएंगी आप। हुआ जमीलू का अन्नहु हो सकता है सदीकू का, लगता है तुम्हारा भाई, तुम्हारा दोस्त है। वो जमीलों को, वो तुम्हारी साथ, तुम्हारा साथी है, का अन्नहु सदीकु का, हाँ ठीक है, लगता है कि तुम्हारा दोस्त है तो तुम्हारा साथी लेकिन लगता है कि दोस्त है। ओके, यह तबीबतुन, वो डॉक्टर है, का अन्नहा मुमर्रियतुन, लगती तो नर्स है, अन्नहा मुमर्रियतुन, कि उसकी हरकतें जो हैं वो नर्स जैसी हैं। हम तुल्लाबुन, वो तालिब इल्म है, का अन्नहुम, क्या लगाएं जी, अच्छा तो लाभ है लेकिन डॉक्टर में उस्ताद लगते हैं, वैसे आप सारे हैं ऐसे ही, का अन्नहुम मुदर्रिसूना। सर वो बहुत ज्यादा एज होगी ना उसकी स्टूडेंट की, इसलिए हाँ, लगते उस्ताद हैं, ठीक है। अंता मरीजुन, तुम बीमार हो, का अन्ना का, अन्ना का मरीजुन का अपोजिट नहीं आ रहा। अन्नहु, सर मरीजुन का अपोजिट क्या होगा। तुम बीमार हो, का अन्ना का सही हूं, कि तुम सही हो। सेहत याब अन्ना क्या का सही हूँ। नहीं आती, सेहतमंद को क्या कहते हैं। हुआ मुदर्रिसुन जदीदुन, का अन्नहु, कदीमुन, अन्नहु मुदर्रिसुन कदीमुन, है उस्ताद नया लेकिन लगता कैसा है, जैसे बहुत पुराना। ओके चले, बहरहाल लास्ट आ गया, अंती उख्तु मरियमा, तुम मरियम की बहन हो, का अन्नहु उम्मुहा, लगती तो उसकी माँ हो। ओके ठीक है, आगे चलते हैं। इकरा मा यली, पढ़ें जो नीचे आ रहा है, क्या है जी, वही है, अहद आशरा तालिबन सित्तत आशरा तालिबन, सिंपल सी है, 11 तालिब इल्म, 12 तालिब इल्म, 13 तालिब इल्म, 14 तालिब इल्म। इसमें याद रहे कि ये जो इस्ना है, इसके इराब बदलते हैं कि अगर ये पीछे मजरूर हो जाएगा तो इसनई बन जाएगा और नून ड्रॉप हो जाएगा। आपने कुरान मजीद में जाकर देखना है, इस नई अशरा, सो जहां पर है ना 12 जो है वो चश्मे फूट उठे, तो वहां आपने इसको तलाश करना है कि जब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के लिए 12 चश्मे खोले थे, वहां पर आपने जाना है। और फिर सूरह मुज़म्मिल में है शायद 9 आशरा, 19 जो है वो फरिश्ते हैं, वहां पर आपने देखना है जाकर। इस तरह से आप कुरान मजीद में खुद भी ढूंढ सकते हैं, गिनती गिनी चुनी है। मुझे कोई ऐसा कॉम्पैक्ट मिल गया जहां पर तमाम आयात की, ऐसी आयात जिनमें गिनती मौजूद है, तो मैं आपसे सारी की सारी शेयर कर दूंगा। एक पोस्ट मैंने पढ़ी थी, उसमें तमाम गिनती की आयात थी जिसमें गिनती के अल्फाज मौजूद हैं, तो वो आप आराम से पिक कर सकते हैं। ओके जी, इकरा मा यली सुम्मा अक्तुबहु मा किताबिहिल अरकामिल वारिदति फीही बिल हुरूफ। बस वही है, आप वो प्रैक्टिस आपसे करवाना चाह रहे हैं कि जी फिल फसली क्या करेंगे जी, यहाँ तिस आता या तिस आ, तिस आता अशरा तालिबन। ओके, यहाँ क्या करेंगे, इल्दी, ये बार इल्दी खमसता अशरा किताबन बिल्लुगतिल अरबियती व इस्ना अशरा किताबन बिल्लुगतिल फरंसियती। मेरे पास 15 किताबें अरबी जबान की हैं और 12 किताबें फरंसी जबान की हैं।
یاد رہے کہ عربی یہ جو عرب ہے یہاں بار بار آپ فرانس دیکھ رہے ہیں, یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ عربی اسکولوں میں فرانسیسی پڑھائی جاتی ہے, یہاں پہ انگلش کے مقابلے میں فرانسی سبجیکٹ ہے, ٹھیک ہے. جی یہ عرب کے اندر فرانسیسی پڑھائی جانا اسکولوں میں ایسے ہی ہے جیسے ہمارے پاس انڈیا پاکستان میں انگلش پڑھاتے ہیں, یہاں کے لوگ فرانسی زبان کافی سمجھتے ہیں. سورہ یوسف علیہ السلام فی المنامی کیا احاطہ عشرہ کوكباً کوكباً, یوسف علیہ السلام نے خواب میں کیا دیکھا؟ 11 تارے 11 ستارے. وہ کہہ رہے ان دی ریالن عشرون, کیا کہتے ہیں اس کو؟ عشرون. اوکے, یہ ہندی تمام عشرون. جمع سالم پر بن کر آتے ہیں. عشرون, ثلاثون, اربعون, خمسون, ستون, سبعون, ثمانون, تسعون, پھر آکے ہوتا ہے 100, ٹھیک ہے. کم فدقن فی ھذا الشارع, اب وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اس میں 13 ہے, تو بتائیں کیسے ہوگا؟ 13 فندقاً. ہاں جی, فیہ 13 فندقن, 13 فندق ہیں, باقی بھی آپ دیکھ لیجئے گا, گنتی میں ہم پھنسے رہیں گے. اوکے, الدرس الاول, اس کا کیا مطلب بتایا تھا میں نے آپ کو؟ پہلا سبق. جی بس یہ وہی ہے, پہلا الدرس الاول, دوسرا, چوتھا, تیسرا, پانچواں, تو یہ مرکب توصیفی بن کر آتے ہیں. اوکے جی, چلیں جی. ان اتل اسماء الاتیہ بالعدد الترتیب المشتق من العدد المذکور امام کل واحد منہا, اس میں بھی وہی گنتی والی کہانی ہے کہ الیوم, اب کیا ہے یہ وہی ہے جو ہم نے ابھی پڑھا, الاول کیا تھا, یہی تھا نا الاول وغیرہ. تو بتائیے کیا آئے گا یہاں پہ؟ الیوم, الیوم الاول, یہ کیا گنتی جو لکھی ہوئی ہے اس کو دیکھیں. پہلا دن. الیوم الاول, پہلا سسٹر دن. یہ گنتی لکھی ہوئی ہے آگے بریکٹ میں, 8 لکھی ہوئی. اوکے. الیوم ثامن. الیوم الثامن, ویسے 8 نہیں 7 ہے میرا خیال ہے, یہ جی 7 ہے یا 8 ہے, کیا ہے یہ 8 ہے. 8 ہے, چلیں ٹھیک ہے 8 ہے. الیوم الثامن, 8واں دن. اوکے, اب کرتی جائیں پورا. اچھا جی. یہ الطالب الثالث, تیسرا طالب علم. الدرس العاشر, عاشر, عشرہ ہوتا ہے. عاشر, 10واں سبق. الصفحۃ تاسع, تاسع. الصفحۃ تاسع, 9واں صفحہ. الجزء الاول, پہلا جز. فی السنۃ, سینا نہیں سنا, فی السنۃ الرابع, چوتھا رابعاتی, سال. رابعاتی رابع, مؤنث میں چینج کریں گے. جی رابعاتی. فی السنۃ الرابعہ, چوتھا سال. الطالبۃ, الطالبۃ السادسۃ, البیت السابع, الغرفۃ الخامسۃ, الجزء الثانی. اوکے, یہ تو ورنہ ہم پھنسے رہیں گے یہیں پہ, اصل کام کی چیزیں ہماری آگے ہیں. لے جی, الدرس الرابع, مس نیکسٹ اسٹوڈنٹ, یہاں سے ہمارا کھیل شروع ہوگا آج. مس نیکسٹ اسٹوڈنٹ. جی سر. محجبین حق آئیے. او سوری, آپ کا ہینڈ ریز نہیں تھا. عائشہ آپ آئیے. عائشہ. وعلیکم السلام جی, پڑھیں, شروع کریں, بسم اللہ کریں, ایک لائن پڑھیں, پھر اس کا ترجمہ کریں, بعد میں سوال جواب کرتے ہیں. جی عائشہ آپ ہیں. اوکے, دوبارہ مائک کو دیکھیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, پڑھیں پورا پیج اور ترجمہ کریں ایک ایک لائن کا, اور پھر بعد میں دیکھتے ہیں. یوسف, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابراہیم, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
अहलन व सहलन व मरहबा बिका या खाली। खुश आमदीद आपको ए मेरे मामू। कैफा हालुका, आपका क्या हाल है? अल्लाह का भी खैरिन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। यूसुफु, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। ऐना अबू का या इब्राहिमु, आपके वालिद कहाँ हैं इब्राहिम? इब्राहिमु ज़हबा इला सूकी, वो बाजार गए हैं। यूसुफु वाइना उम्मुका, और तुम्हारी वालदा कहाँ हैं? इब्राहिमु ज़हबता इला खालती ज़ैनबा, ज़हाबत, सॉरी सर, ज़ाहबत इला खालती ज़ैनबा, मेरी वो खाला की तरफ गई हैं, मेरी खाला ज़ैनब की तरफ गई हैं। यूसुफु यूसुफ व आइना इख्वातु का, और तुम्हारे भाई कहाँ हैं? इब्राहिमु ज़हाबु इलल जामियाती, वो यूनिवर्सिटी गए हैं। यूसुफु व आइना अखवातु का, और तुम्हारी बहनें कहाँ हैं? गुड, एक्सीलेंट, वेरी गुड। चलें अब हम बात करते हैं, मुझे ये बताइए ये ज़हाबा को अगर हम मुजारे में चेंज करें तो क्या होगा? यज़हबु, यज़हबु, वेरी गुड। अच्छा यज़हबु कर दिया हमने, यज़हबु। इस यज़हबु के साथ अगर हम लन लगाएं तो क्या बनेगा? लन यज़हबा, लन यज़हबा। लन यज़हबा के मीनिंग क्या होगा? वो हरगिज नहीं जाएगा, जाएंगे, हरगिज़ नहीं जाएगा। नहीं Okay. जाएगा। अगर इससे अमर बनाना हो तो वो क्या बनेगा? इज़हब, इज़हब, वेरी गुड। और ज़हाबत खालती ज़ैनब, खालती ज़ैनबा, ज़हाबत की जगह पे अगर आप मुजारे सीगा लाएं इसी को रिप्लेस करके तो वो क्या होगा? ज़हाबत की जगह तो ये आ जाएगा, ज़हाबत की जगह तज़हबु, तज़हबु, वेरी गुड। तज़हबु इला खालती ज़ैनबा, वो मेरी खाला ज़ैनब की तरफ जाएगी या जा रही है। अच्छा अगर आपने मुस्तकबिल के साथ जोड़ना हो तो हम कौन सा हर्फ लेकर आते हैं? सीन, सीन। और दूसरा? तौफा, गुड। अगर हमने हाल के साथ जोड़ना हो तो क्या करते हैं? लाम लाते हैं। लाम लाते हैं, वेरी गुड, एक्सीलेंट। और ज़हाबा यज़हबु कौन से बाब से है? ज़हाबा यज़हबु, जी, बाब फतह से, बाब फा फातहा से। से, वेरी गुड, बाब फा से, गुड। अब यज़हबु के ऊपर हमने नून सकीला का इस्तेमाल करना है तो क्या करेंगे? यज़हबन्ना, वेरी गुड, यज़हबन्ना। अच्छा यहाँ पे एक चीज आई है, ये एक नई चीज है आपके लिए, मैं यहीं पे इसकी थोड़ी सी वजाहत कर दूं। खालती ज़ैनबा, बेसिकली जी, ये खालती मुरक्कब इजाफी है, ठीक है। और ये जी, ज़ैनब यहाँ पर एक खास का नाम दिया जाता है इसको, ये है बदल। क्या है? बदल, खत, बदल, बदल। अच्छा बदल क्या होता है? बदल एक ऐसी चीज होती है जो किसी इस्म के बदले में आती है और ये उसके एराब को फॉलो करती है, ठीक है। अच्छा इसको बदल जी, क्यों? ये लगती सिफ्त जैसी है, इसकी हरकतें सारी सिफ्त जैसी होती हैं, लेकिन इसको सिफ्त कहते जी, क्यों नहीं है? उसकी रीजन है। सिफ्त जी, आने के लिए चंद रीजंस हैं, ये उन रीजन में शामिल नहीं है। देखिए ऐसी कोई चीज जो इसमें अलम हो ना, क्या हो सिस्टर? इसमें अलम, इसमें अलम, ये कभी सिफ्त नहीं बनते, अच्छा ठीक है, ये कभी सिफ्त नहीं बनते। ये इसमें जब भी अलम कभी आएंगे नहीं ये क्या बनता, बनकर आएंगे? इसको क्या कहेंगे हम? बदल बनकर आएंगे। बदल बनकर आएंगे। यानी अब देखें उन्होंने क्या कहा, ज़हाबत इला खालाती, मेरी खाला की तरफ गई हैं। अब खालाएं 15-20 हो सकती हैं, ऐसा ही है ना? जी, जी, तो उस खाला का अब रिप्लेसमेंट चाहिए था कि नाम करके बता देना कि कौन सी खाला के पास, तो वो ज़ैनब आया। फिर देखें यहाँ खाला कौन सी इराबी हालत में है, रफा नसब या जर? जर में, जर में है। अब ये बताइए ये ज़ैनबा कौन सी हालत में है? ये भी जर में है, ये भी गैर मुंसरिफ जर है में इसलिए है। ये, वेरी गैर गुड, मुंसरिफ है इसलिए वो जर नहीं लेती, तो वेरी गुड, एक्सीलेंट। ये भी जर में है, ये गैर मुंसरिफ है इसलिए ये जर नहीं लेती। तो ये उसी इराब को इसने फॉलो किया है, तो ये उसका बदल कहलाता है। और मोस्टली ये मुरक्कब इजाफी में कंडीशन पेश आती है कि उसमें कोई मुजाफ होता है, फिर उसका बदल लाया जाता है कि कौन।
یعنی میں کہوں ذہبت الی اخی کا، یعنی میں کہوں ذہبت الی اخی کی، میں تمہارے بھائی کے پاس گیا، عامرن، کیا کہا میں نے؟ ذہبت الی اخی کی عامرن، یعنی میں تمہارے بھائی عامر کے پاس گیا، عامر کی طرف گیا. وہ عامرین کو مجرور میں نے کیوں کیا؟ کیونکہ وہاں پہ اخی لفظ مجرور ہے. تو بیسیکلی یہ جو بدل ہوتا ہے یہ کسی اسم کو مزید واضح کرنے کے لیے ہوتا ہے کہ اس میں میری مراد کیا تھی. البتہ اس بدل کے ٹاپک کو ہم ڈیٹیلڈ پڑھیں گے، اس میں بدل کو کئی طرح سے لایا جاتا ہے، وہاں پھر ہم اس کو فائنلی دیکھیں گے. یہاں چونکہ جتنی ضرورت تھی ہم نے اتنی بات کر لی. اگر ایسا آپ کو سامنے، اور یہی آپ کو ہلکا پھلکا نظر آئے گا، مرکب اضافی میں مضاف کا جو ہے نا وہ بدل آ رہا ہوگا کہ اچھا یہ اس کا بدل ہے. میں ایک لفظ استعمال نہیں کرنا چاہ رہا لیکن پھر بھی کر دیتا ہوں کہ آپ کو پتہ ہے مشتق ڈرائیو یعنی ایسے ناؤن جن کو ڈرائیو کیا گیا ہو، کہیں سے نکالا گیا ہو، کہیں سے ان کو بنایا گیا ہو، وہ اوریجنلی موجود نہ ہو. تو جیسا کہ گھوڑا ہے، فرسن، جبلن، یہ کہیں سے ڈرائیو نہیں ہے. ایسا ہی ہے سسٹر؟ جی جی سر، یہ چیزوں کے نام ہیں. جی اب میں کہوں جناب جمیل، اب یہ ڈرائیو کیا گیا ہے، یعنی یہ کہیں سے بنایا گیا ہے، کسی پیٹرن پر بنایا گیا ہے. یہ کسی ایک بڑے حصے سے اس کو نکال کر ہم لائے ہیں اور پھر ہم نے کہا ہے کہ جی جمیل ایک ورڈ ہوتا ہے، کیونکہ جمیل سے پہلے بھی ہوگا کوئی. تو اس کو کہتے ہیں اسماء مشتقات، یعنی ڈریون ناؤن. سو یاد رہے کہ صفات ہمیشہ ڈریون ناؤن ہوتے ہیں، پراپر ناؤن صفات نہیں ہوتے ہیں. وہ ہمیشہ پراپر ناؤن ہمیشہ بدل بن کر آتے ہیں. تو ڈریون ناؤن آپ کے جس سے فاعل کے وزن پر ہو، مفعول کے وزن پر ہو، فعیلن کے وزن پر ہو، فاعل کے وزن پر ہو، تو یہ کیا ہوتے ہیں؟ یہ صفات بنتے ہیں. باقی جس طرح یہ کتابن آ جائے، بابن آ جائے، کہیں آنا پڑے ان کو، تو یہ بدل بن کر آتے ہیں. بٹ اس کو بھی ہم مزید کھولیں گے، ابھی اتنا کافی ہے. اس کو بدل کہتے ہیں. چلیں جی، ذہبوا کی جگہ پہ فعل مضارع کیا لائیں گی آپ؟ ذہبوا کی جگہ سر جی ذہبوا ہے تو یہ یذہبون ہو جائے گا، تو یہ اذہبوا. نہیں، فعل مضارع لانا آپ نے، امر نہیں. اچھا اوکے سر، یذہبون. یذہبون، ویری گڈ. تو یذہبون الی الجامعۃ، ویری گڈ، ایکسیلنٹ، ماشاء اللہ. اوکے مس، نیکسٹ اسٹوڈنٹ. جزاک اللہ سر. جہارا بیگم آئیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی یہ پورا پیج پڑھ کے ترجمہ کر دیجئے. ابراہیم ذهبنا الى المدرسة، گئے، وہ گئی مدرسے کی طرف. یوسف اما ذهبنا الى المدرسة یوما، کیا تم سسٹر گئے آپ کی طرف، سسٹر آپ کی طرف کوئی کچھ شور آ رہا ہے، آپ دوسرے روم میں جا کے کیجیے. جی جی کیا تم گئے مدرسے کی طرف آج کے دن؟ ابراہیم بلا ذهبت ورجت بعد الحصة الاولى. بلا ہاں کیوں نہیں، بلا جی جی کیوں نہیں، میں گیا، ورجت اور میں واپس ہوا، بعد حصة الاولى اولا پہلے حصہ کا نہیں سر، پیریڈ. اچھا پہلے پیریڈ کے بعد. یوسف لماذا رجعت، کیوں تم واپس ہوئے؟ ابراہیم رجعت اننی مریض، لأننی مریض، میں واپس ہوا کہ میں بیمار ہوں. دیکھیں لِأَنَّنِي، لام لِأَنَّ میں نے ابھی بتایا تھا آپ کو کیا مطلب ہوتا ہے اس کا. لأن کہ کیونکہ میں مریض ہوں. ہاں جی. یوسف لا یأسا
لا باسا ذهبت سسٹر با ہے یا نہیں. سوری لا بأس ذهبت إلى طبيب لا بأس بأس کیا تم نہیں لا باسا کا لا مطلب با ہوتا ہے لا باسا طہور انشاءاللہ، کوئی بات نہیں. لا باسا کا جی مطلب سسٹر ماشاءاللہ آپ ہمیں بیک گراؤنڈ میوزک بھی سنا رہی ہیں ساتھ ساتھ. یہ بچہ رو رہا ہے. چلیں مائک قریب کر دیں اور کہ آپ اچھی طرح سن لیں. اچھی اچھا طرح آپ تھوڑا سنائیے. ویٹ کیجئے، میں آپ خوب کو دوبارہ سنائیے. بلا لوں گی، آپ میوٹ کیجئے 1 منٹ سر. اللہ اللہ. جی جی کوئی بات نہیں سر، یہ بچوں کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہیں تو مجھے ان معلوم کا ہے، ایسی قصور کوئی بھی بات نہیں ہے. نہیں. میں اس کا قصور میں تو نارمل لے رہا ہوں، اس کو مجھے پتا ہے، تو وہ جی جی میوٹ سر. کر دیں، کوئی بات نہیں. اچھا عظمیٰ یوسف آپ آئیے. یہ ہمت ہے ان لوگوں کی کہ یہ بچوں کے ساتھ ایگزیکٹلی بیٹھ میں رہی ہیں. میں یہی میں کہنے اس کو والی تھی ڈسکریج کہ نہیں کرتا. یہ مجھے معلوم ہے جی بچی جی حاضر ہے کہ ماں کہیں بزی ہوئی ہے تو بچے روئیں گے ہی. جی السلام علیکم ورحمۃ اور اللہ شیطان آ کے وبرکاتہ. اور زیادہ رلائے گا کہ اس کو پتا ہے کہ ماں کسی اچھے کام لگی ہو. اوکے جی، تو لا باسا کے بعد پڑھیں. جی یوسف لا باسا لا بأسا اذهبت الى الطبيب. نہیں اذهبت نہیں سسٹر، اذهبت. جی اذهبت الى طبيب، کیا کوئی بات نہیں. ایک منٹ ہاں، کیا تم گئے ڈاکٹر کے پاس؟ ابراہیم نعم ہاں، ذهبت ہاں میں گیا. جی میں گیا. اوکے، یہ جو جی لا جی باسا ہے نا، اگر آپ کو کوئی جی جی ناراض ہو جائے، یعنی آپ کو کہا کہ سوری یار مجھ سے غلطی ہو گئی، تو اس کو کیا جواب دیں گے؟ لا بأس، لا کوئی بات باس، نہیں. کوئی بات نہیں. اور کوئی مریض بھی آپ کو کیا کہے تو یہاں پہ یہ ڈاٹ لگا دیا انہوں نے. خیر پوری بات یہ ہے کہ لا باس طہور انشاءاللہ، یہ ایک سنت کی جی دعا ہے کہ کوئی بیمار ہو آپ کو پتہ چلے تو اسے کہیں لا باس طہور انشاءاللہ، کوئی جی بات نہیں. یہ کوئی بات نہیں سے مراد یہ نہیں ہے کہ اس کو حوصلہ دینے والی بات ہے. یہ نہیں کوئی بات نہیں کہ تم بیمار ہو گئے چلو اچھا ہے مزے کرو، نہیں. لا باس طہور انشاءاللہ، پریشان مت ہو. اللہ تعالیٰ تمہیں اس کے بدلے میں انشاءاللہ تمہارے گناہوں کو دور کرے گا. اوکے، اب مجھے بتائیں یہ ذہبنا کو ذرا جملہ اسمیہ میں کنورٹ کریں. ذهبنا النساء ذهبنا الى المدرسة. آپ سوری کو نہیں سوری سوری سر، اس میں 100 میں ضمیر سے نکالیں گے. 1000 نمبر دیے. ہن جی جی ذهبنا الى المدرسة. ویری گڈ، شکر ہے آپ نے نساؤ کو واپس ریورس کروا دیا. ہننا ذہبنا الی المدرسۃ، یہ ہے جملہ فعلیہ کو جملہ اسمیہ بنانا، کہ آپ نے فاعل کو نکالنا ہوتا ہے بیچ میں سے. اوکے، ذہبنا کی جگہ فعل مضارع کی کون سا صیغہ آئے گا؟ آئے گا یذهبنا. ویری گڈ، یذهبنا الی المدرسۃ. اوکے، ذهبت الی المدرسۃ اليوم، یہ یہاں پہ اس کو جملہ اسمیہ بنائیے ذرا. ذهبت خالی ذهبت نہیں لگاؤں. انت ذهبت الى المدرسة اليوم. ویری گڈ، ایکسیلنٹ. ذهبت ورجعت، اس کو ذرا بنائیے. ذهبت ورجعت. انا ذهبت ورجعت بعد الحصة انا الأولى. ذهبت وانا رجعت. اوکے گڈ. جی اچھا، ذهبت میں اس کو ذرا فعل مضارع میں کنورٹ کریں. ذهبت اذهب. ویری گڈ، اذهب. اور رجعت کو کریں کنورٹ. باب داربا سے آتا ہے، یہ باب داربا سے. دورہ سے آئے گا تو ارجو. ارجو، ویری گڈ، ارجو. اوکے، رجعت کا ذرا بنائیں مضارع. رجاتا کا مضارع یہ شاید تو مذکر کے لیے ہی یوز ہو رہا ہے، تو مضارع ہو جائے گا یہ ترجو.
ओके, तरजिउ, गुड। जरा जुमला पढ़े, जी, मैंने लिखा है अभी। अच्छा, लन तरजिया, तरजिया, क्या मतलब होगा इसका, मीनिंग बताएं। जी, तुम हरगिज नहीं जाओगे, लन, ओके, इसका मतलब बताएं। जी, तरजी ला तर, लौटना, तुम जी, हरगिज नहीं लौटोगे। जी, जी, तुम हरगिज नहीं लौटोगे, सही, ला तज़हबू, तुम नहीं जाते हो, ओके, इसका मतलब बताइए। मैं भी लिख रहा हूं, जी, बताइए। ला तज़हिबी, ला तज़हबी, ला ला तज़हबी, तो इस तज़हबी, सर ये तुम मत जाओ, तुम मत ये जाओ, वेरी गुड। तुम मत जाओ, हाँ, इसका मतलब बताइए। अच्छा, इज़हबना, इज़हबना, तुम सब जाओ, तुम सब तुम सब जाओ, पकड़ते हैं, कौन सा फेल है, जी, माजी, मुजारे या अमर। ये सर अमर है, वेरी गुड, एक्सीलेंट, माशा अल्लाह। जी, नेक्स्ट पढ़ें। अजिब अनिल असिलतिल आतियति, ऐन ज़हब अबू इब्राहीम व ऐन ज़हबत उम्मुहु मता रजा इब्राहीम मिनल मदरसती। इसके जवाब आप बुक से लिख सकते हैं, ये आपके लिखने का काम है। द हाज़िहिल अलामत अमाम अल जुमल सहीहति व हाज़िहिल अलामत अमाम अल जुमल अल्लती लैसत सहीहतन। ओके, राइट एंड करेक्ट आंसर। इब्राहीम इब्न उख्ती यूसुफा, जी, ये भी आपको चैप्टर से करना है, लेकिन बताइए। जी, इब्राहीम, इब्राहीमो, इब्राहिम यूसुफ की बहन का बेटा है, सही है, राइट है, ऐसे ही था बहन का, उसके अंदर जी, जी, चैप्टर में, मुझे नहीं जी, वो याद। उसके मामू, नहीं वो मामू थे, तो ये वो उसकी अपनी अम्मी के बारे में तो मामू ही हुए ना, नहीं, अभी आप शुरू में जो तर्जुमा बोला था वो मामू थे, और मामू की बहन जो है वो मामू, अच्छा, बहन का बेटा, यूसुफ अम्मु इब्राहिमा, जी बताइए। नहीं ये गलत है, ये गलत है। अखवातु जी, इब्राहिम ज़हबना इलल मक्तबती, जी। अ, मेरे पास तो पेज है, इधर, नहीं वो सर जो जा रही थी जामिया की तरफ जा रही थी, ओके, इस मकतबत, जुमले के जरा जी, एराब बताइए, क्या है, तरकीब बताइए। कौन सा वाला, अच्छा, अखवातु इब्राहिम ज़हबना इलल मक्तबती। अखवातु इब्राहिमा, तो ये हो गया सर, क्या कहना चाहिए इसको, मुब्तदा, वेरी गुड, मुज़क्कर, मुब्तदा। मुब्तदा बन गया, ये दोनों वो मुज़क्कर या को मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह मिलके मुरक्कब इज़ाफ़ी बन के, और ज़हबना इलल मक्तबी, ये पूरा जुमला फेलिया उसकी खबर बन गया, एक्सीलेंट, सुपर्ब। इख्वतु इब्राहिम ज़हबू इलल जामियाती, जी बताइए, ये जुमला ठीक है, गलत है। इख्वतु इब्राहिमा, ज़हबु नहीं, इख्वतु इब्राहिमा, कहाँ गए थे। ज़हबा, ज़हब, हाँ जी, ज़हबा, नहीं नहीं, इख्वतु, आप जी, बताएं, जी, इब्राहिम के भाई यूनिवर्सिटी गए थे कि नहीं गए थे, किधर गए थे। एक सफ़ा पकड़ कर देखती हूँ, अब आप चाह रही हैं कि मैं भी पीछे जाके पूरा सबक पढूं। अ, क्या लिखा हुआ है, ज़हबू इलल जामियाती, यस करेक्ट जुमला। जी, ज़हबु इलल जामिया, इब्राहिम मा ज़हबा इलत तबीबी, इब्राहिम डॉक्टर के पास नहीं गया, जुमला दुरुस्त है, गलत नहीं, है। नहीं ये गलत है, गया था, उसने बोला मैं गया गया था, था, जी, ओके। ضعف الأماكن الخالية فيما يلي الفعل ذهب وأسنده إلى الضمير المناسب। जी, तो यहाँ पे आपने मुनासिब फेल इस्तेमाल करना है, ज़हबा को इस्तेमाल करते हुए। तो ये सारे मुब्तदा दिए हैं, इनकी खबर में आपने जुमला लाना है। जी, तो पहला बताइए। हाँ, इधर है अल औलादु ज़हबू वेरी गुड, इलल मलअबी, जी, और अत-तालिबातु ज़हबना इलल मदरसती, वेरी गुड, और अल मुदर्रिसु के लिए वाहिद आएगा, अल मुदर्रिसु ज़हबा इलल फ़स्ली,
वेरी गुड, और अना ज़हबतु इलल मतारी, वेरी गुड, और उख्ती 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 ज़हबत इलल मतबखी, वेरी गुड, और अंता के लिए ऐना ऐना ज़हबता अंता। वेरी गुड, एक्सीलेंट, सुभान अल्लाह, वेरी गुड। अल्लाह ताला सर बरकत ये अता अल्लाह फरमाए। ताला आमीन। मैं सर बहुत दिल से दुआएं करती हूँ, कुरान पढ़ते हुए मुझे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा महसूस होता है। कोशिश करती हूँ कि जितना पढ़ा है उसको अप्लाई करके देखूं। हादा मिन फज़्ल रब्बिना वमा बिल्कुल। तौफीक़ना इल्ला बिल्लाह। अब जब मैं अपने वालिदैन के लिए दुआ करती हूँ तो मैं आपके और जितने भी सर लोग लगे हुए दीन के काम में उन सब के लिए ख़ुसूसी दुआएं करते हैं। अल्लाह ताला हमें भी ऐसा पढ़ने और समझने और आगे बढ़ाने जज़ाकिल्लाह वाला खैरन या उख्ती। ओके मिस, आमीन। नेक्स्ट स्टूडेंट। कुलसुम मोहसिन, आप आइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। आपने इन सब की जगह पे मुजारे इस्तेमाल करना है, बताइए। ओके। अल औलादु यज़हबूना इलल मलअबी, वेरी गुड, अत्तालिबातु यज़हबना वेरी गुड, अत्तालिबातु यज़हबना इलल मदरसती, वेरी गुड, अल मुदर्रिसु यज़हबु इलल फस्ली, वेरी गुड, अना अज़हबु इलल मतारी, वेरी गुड, उख्ती उख्ती तज़हबु इलल मतबखी, वेरी गुड, ऐना तज़हबु अंता। वेरी गुड, एक्सीलेंट, माशाअल्लाह या बेटी। अल्लाह ताला आपको और बरकत अता फरमाए। ओके जी, सहील जुमल अल-आतियता, इस जुमले में गलती है। अज़हबतु इलल मुस्तशफा या मोहम्मदू, बताइए क्या गलती है। यहाँ पर मैंने चला कि अज़हबता, वेरी गुड, वाई, क्यों अज़हबता होगा। क्योंकि हम मोहम्मद से बात कर रहे हैं। वेरी गुड, क्योंकि आगे मुखातिब है। अज़हबता इलल मुस्तशफा या मोहम्मद, तर्जुमा क्या होगा। क्या तुम हॉस्पिटल गए मोहम्मद। जी, अगर हम इसकी जगह फेल मुजारे लाना चाहें तो क्या लाएंगे। अतज़हबु इलल मुस्तशफा या मोहम्मद, क्या तर्जुमा होगा। क्या तुम हॉस्पिटल जा रहे हो ए मोहम्मद। ओके, इसकी जगह फेल अमर लाएं, आप मोहम्मद को कहें कि तुम जाओ। इज़हब इलल मुस्तशफा या मोहम्मद। वेरी गुड, एक्सीलेंट, इज़हब, जाओ। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ें। आमिनतु व फातिमतु व ज़ैनबु रजअू मिनल जामिअती। गलती बताएं। इसमें रजअू मुज़क्कर का होता है, ये मुज़क्कर का इस्तेमाल हुआ है रजअू। तो क्या करना है। रजाना। रजाना, वेरी गुड। इसकी जगह मुजारे होता तो क्या होता। यरजाना। यरजिअना। यरजिअना। ओके, वेरी गुड, एक्सीलेंट। और अगर आपने कहना हो इनको आमिना, फातिमा व ज़ैनब, इनको हुक्म देना हो तो क्या कहेंगी। एक मिनट, इरजान। इरजिअना। इरजिअना। इरजिअना या फातिमा व आमिना व ज़ैनब, लौट आओ, जल्दी आओ, है जी। ओके, नेक्स्ट पढ़ें। ज़ुमलाई ज़हब इला मक्का। गलती क्या है। यहाँ पर ज़हबू होना चाहिए था। क्यों। क्योंकि ज़ुमला जमा। वेरी गुड। अगर आप इनको हुक्म देना चाहें अपने जुमला को तो क्या कहेंगी। इज़हबू। इज़हबू इज़हबू इला मक्का। या जुमलाई इला मक्का था। ओके, आगे अगले जुमले में गलती। अना रजाअत मिन रियादी अमसी। रजाअतू होना चाहिए था। ओके, वेरी गुड। इसका आप मुजारे लाना चाहें तो क्या आएगा। अना अरजाउ मिन रियादी। वेरी गुड, अगला बताइए। मरियमु व बनातुहा ज़हबत इला जुद्दता।
वेरी गुड, मिस्टेक बताएं। मिस्टेक है, ज़हबना होना चाहिए था यहाँ पर भी। वेरी तो गुड, जमा है। ज़हबना होना चाहिए था। आगे बताएं, अगला जुमला पढ़ें। उम्मी काला अना मरीजुन, यहाँ पर कालत होना चाहिए था। और क्या गलती है? अना मरीदतुन होना चाहिए था। वेरी गुड, आना मरीदतुन, एक्सीलेंट, माशाल्लाह, वेरी गुड। सिस्टर आपकी उम्र कितनी है बेटी? अभी तो 11 इयर्स की हो चुकी है। ओ माशाल्लाह, 11 इयर्स। हाँ भाई, सुनने वालों देखें, सर मैं 4th बैच में भी थी आपके साथ। ओ माशाल्लाह, आप यानी मुस्तकिल हमारे साथ चलती आ रही हैं। चले, अल्लाह आपको और बरकत अता फरमाए। 4th मैच में तो आप 9 इयर्स की होंगी। ओके, जज़ाकिल्लाह खैर बेटी, अल्लाह बहुत बरकत दे, आपसे बहुत दीन की खिदमत दे, आपसे अल्लाह ताला कुरान की बहुत खिदमत ले कि आप आमीन। बहुत सी माओं की उस्तादा बने और अपनी नस्ल की भी आप बेसिकली उस्तादा बने और अपनी नस्ल को संवारने वाली बने। आमीन या रब्बल आलमीन। आमीन। ओके मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट। जज़ाकल्लाह सर। एमन आप आ जाइए क्योंकि हैंड रेज नहीं है। एमन जी जी, तो जुमला है अज़हब्त इलल मदरसति अम्स। जवाब आपने देना है मा नफी के साथ। क्या जवाब देंगी? मा ज़हबता इलल मदरसती अमसी। फिर दोबारा बताइए। अर्जअ मा ज़हबता। मा ज़हबता, ओके, आपने उसने आपसे सवाल किया है अज़हब्ता इलल मदरसति अम्स, क्या आप कल स्कूल गई? तो आप जवाब क्या देंगी? मा मा ज़हबतु, ज़हबतु। जी जी, मैं नहीं अपने गई। लिए ज़हब करूँ। जी, मा ज़हबतु इलल मदरसती अगला अमसी। जुमला पढ़ें। अर्जअ अबूका सिस्टर मिन एक मिनट, बगदाद। होल्ड ऑन। ये जितने अर्जअ। आ हैं ये हमजा इस्तफहाम है, इनको अलग करना है आपने। जी, अर्जअ अबूका मिन बगदादा, क्या आपके अब्बू लौटे बगदाद से। माँ वो रजा अबूका मिन बगदादा। सिस्टर बस, मा राजा मिन बगदाद, बस काफी है। जी ठीक है। आपसे तो सवाल हो रहा है, आप अबू का क्यों कहेंगी? आप ये कह सकती हैं मा राजा अबी। अभी अभी मेरे अब्बू जी, अभी। लगता है दिमाग का अज़ह- रुकिया हुंदा तोड़ा। ओके नेक्स्ट। अज़हबत उख्तुका इलल मुस्तशफा। अज़हबत, क्या आपकी बहन गई उसकी तरफ, हॉस्पिटल की तरफ। माँ ज़हबत उख्ती इलल मुस्तशफा। वेरी गुड, मा ज़हबत उख्ती इलल मुस्तशफा, मेरी बहन हॉस्पिटल नहीं गई। लेकिन जो कह रहे थे अमल माजली, गौर करें आने वालों पर। लिअन्ना ये लाम हर्फ जर आया अन्ना के साथ। अन्ना मिन अखवात इन्ना, ये अखवात में आपको पता है उनके पूरी फैमिली में से है। लिअन्ना प्लस हुआ लिअन्नहु, लिअन्ना प्लस हिया लिअन्नहा, लिअन्ना प्लस अंता लिअन्नका। रजा हामिदुन मिनल मदरसती लिअन्नहु मरीदुन, हामिद स्कूल से लौटा क्योंकि वो मरीज था। दिस इज इंपॉर्टेंट पॉइंट। सो तर्जुमा क्या होता है? क्योंकि रीजन रजाअत आमिनतु मिनल मदरसती लिअन्नहा मरीदतुन, क्योंकि वो बीमार थी इसलिए वो लौट आई। रजाअतु मिनल मदरसती लिअन्ननी मरीदतुन, मैं स्कूल से लौटी क्योंकि मैं बीमार थी। ओके, वो क्या कह रहे हैं? इक़रा मिसाल सुम्मा अजिब अनिल अस्इलतिल आतियति बिनअम औ बला। अज़हब्त इलल मदरसती अम्स, नअम ज़हबतु। अमा ज़हब्त इलल मदरसती अम्स, बला ज़हबतु। ठीक है, अब फर्क क्या है? यहाँ पे वो आपसे क्वेश्चन पूछता है सीधा सीधा, इसमें इस्तफहाम है। यहाँ पे अमा यानी क्या नहीं गए थे, तो इसका जवाब है बला, क्यों नहीं। ठीक है, तो अब आपने जवाब देना है, कहाँ आपने नाम लगाना है, कहाँ बला लगाना है, जरा पढ़िए। जी, अर्जा अबूका मिन सूकी। I told you before also, it is not arja. जी, अर्जा अबूका मिन सूकी। Next time, no. क्या आप, जी इंशाल्लाह। It's a big mistake. क्या आप, आपको पता है ये पूरा एक फेल है एक और जगह जाकर, इसके मीनिंग ही टोटली चेंज हो जाएंगे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन 3 दफा बताया, फिर वही गलती।
یہ استفہام ہے, اس کو الگ کرنا ہے. رجع. جی. اوکے. رجع ابو کا من السوقی, کیا آپ کے ابو بازار سے لوٹے؟ نعم ذهب. نعم ذهب. نعم رجع. رجع. سسٹر رجع. نعم ہاں لوٹ آئے. رجع. اوکے آگے. اما رجع ابو کا من السوقی, کیا آپ کے ابو بازار سے نہیں لوٹے؟ بلا رجع. ویری گڈ. بلا رجع. اذهبت لیلہ الی الجامعۃ, کیا لیلہ جامعہ کی طرف گئی؟ نعم ذهبت. ویری گڈ. نعم. دیکھا اب میں نے آپ کو تھوڑی سختی کی نا, اب آپ نے یہاں بڑے دھیان سے پڑھا ہے. پھر کہتے ہیں جی استاد غصہ نہ کرے تو کیا کرے, رکتے ہی نہیں آپ لوگ. اوکے اگلا جملہ. اما ذهب اخوک الی الریاض, کیا آپ کے بھائی گئے ریاض کی طرف؟ نہیں گئے. جی نہیں گئے. بلا ذهب. جی بلا کیوں نہیں, ذہب وہ گئے. ٹھیک ہے سسٹر پلیز ہوں تواڈے اگے میں ہاتھ جوڑدا کہ نیکسٹ ٹائم میں غلطی نہیں کرنی. جی انشاءاللہ. It's a big mistake. You know why? Because آگے آنے والے فیل میں اس طرح کا فیل آنے والا ہے, تو پھر تو آپ چکرا جائیں گے. اوکے جی گل مک گئی ساڈی. ابھی میں آپ کو وہ جو ہم نے شروع کیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قصوں میں سے اس پہ بات کرتے ہیں تھوڑا سا 5 منٹ 7 منٹ. تو اس سے پہلے یہ کہ آج ہم نے فعل ماضی کی پریکٹس شروع کی. امید ہے اس سے آپ کا ایک تو گردان پکی ہوگی, اور یہ سارے ما نفی اور یہ جملہ اسمیہ کیسے بناتے ہیں یہ بھی, اور اگلے چیپٹر میں آ کر میں آپ سے مجہول کی بھی پریکٹس کرواؤں گا. دیکھیں اسی طرح آپ کو یہ چیزیں بار بار یاد رہیں گی. اور مزید میری درخواست یہ ہے کہ میں جس چیز پر آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ ہونے تے رک جاؤ, اس کو نہ چھیڑیں, آپ جس طرح کہہ رہا ہوں اتنا کہیں, تو مان لیا کریں, اسی میں فائدہ ہے. تو میں کسی وجہ سے کہتا ہوں. جزاک اللہ خیر. اور بس 1 منٹ میں ذرا سوئچ کر لوں پریزنٹیشن.